बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़ज़ दोस्तों। पीपल के घने दरख्त के साए में एक गरीब मोची बैठकर अपना काम करता था। फटे पुराने बस्ते सीता और जूते मरम्मत करता। फिर कहीं जाकर इसे इतने पैसे मिलते कि वो अपना और अपने बच्चों का पेट भर सकता। मोची गरीब था मगर दिल का सखी था। वो अपने साथ सुबह एक रोटी ले आता और दोपहर को पानी के साथ रोटी खाकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता। रोटी का एक टुकड़ा तोड़कर वो इसके छोटे छोटे टुकड़े करके चिड़ियों को टाल देता। चिड़िया दरख्त से उतरकर इसके आसपास बैठ जाती, चूं चूं करके रोटी खाती और फिर से उड़ जाया करती थी। और चिड़ियों को खिलाकर वो पीपल के नीचे थोड़ी देर लेटकर आराम करता और नमाज पढ़कर फिर से काम में मसरूफ हो जाता। एक दिन मोची के पास कोई मुसाफिर अपने जूते की मरम्मत कराने आया। वो देखने में नेक आदमी लगता था। इसने सफ़ेद कपड़े पहन रखे थे, सर पर सफ़ेद टोपी और हाथ में तस्बीह भी थी। इस वक्त मोची खाना खाकर चिड़ियों को टुकड़े डाल रहा था। मुसाफिर ने देखा कि सूखी रोटी है, फिर भी वो मोची एक टुकड़ा चिड़ियों को खिलाया है और फिर हाथ उठाकर अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा किया। मुसाफिर ने मोची से कहा, क्यों तुम सूखी रोटी खाकर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे, जबकि इस दुनिया में हज़ारों लोग ऐसे हैं जो अच्छे अच्छे खाने और फल खाकर भी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। आखिर क्या बात है? मोची बोला, मैं किसी से कम नहीं, अल्लाह ताला ने मुझे सबसे बड़ी दौलत से नवाजा है। सेध ना हो तो इंसान सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं कर सकता। मेरे हाथ पांव सलामत है, मेहनत कर सकता हूँ, सब्र की दौलत तो मेरे पास भी है। फिर क्यों ना मैं अपने रब का शुक्र अदा करूँ। ये चिड़ियाँ मेरी पड़ोसी हैं, इनका भी हक है। मैं अपने अपने पड़ोसी का हक एक नवाले से अदा करता हूँ। इससे मेरा कुछ भी नुकसान नहीं होता, बल्कि इन चिड़ियों की चोंच से मेरी हिम्मत और बढ़ जाती है। मुसाफिर ये बात सुनकर बहुत खुश हुआ। इसने कुरान पाक की चंद आयत पढ़ी। मोची ने अदब से कुरान की ये आयत सुनी और मुसाफिर से कहा, इन आयत का मतलब भी मुझे समझा दीजिए। मुसाफिर ने कहा, इन आयत का मतलब है कि ऐ अल्लाह, बादशाही का मालिक तू ही है। जिसको चाहे बादशाही दे, जिसको चाहे इज्जत दे, जिसको चाहे जिल्लत दे। तेरे हाथ में ही भलाई है, बेशक तू हर चीज़ पर कादिर है। मोची ने मुसाफिर का जूता मरम्मत करते हुए कहा, मैं आपसे मजदूरी नहीं लूँगा, उजरत नहीं लूँगा, आप मुझे ये आयत सिखा दें, मैं इनको ज़बानी याद करूँगा। मुसाफिर ने मोची को ये आयत याद कराई और सलाम करके चला गया। मोची को आज बहुत खुशी थी। इसने बड़ा अच्छा सौदा किया था। इसे जब भी वक्त मिलता वही आयत पढ़ता रहता। ये आयत इसे इतनी प्यारी लगी थी कि वो नन्ही मुन्नी चिड़ियों को भी झूम झूम कर सुनाता था। चिड़ियाँ एक आवाज़ में चूं चूं करती तो कहता, वाह भाई वाह, आखिर तुम्हें भी आयत याद हो ही गई। इसी तरह दिन गुजरते गए। फिर कुछ ऐसा इत्तेफाक हुआ कि कई दिनों तक कोई भी आदमी जूते मरम्मत कराने ना आया। मोची के पास जो थोड़े बहुत पैसे थे वो इनका आटा ले आया। चंद दिनों के लिए तो रोटी का इंतज़ाम हो गया, लेकिन इसके पास काम अभी तक नहीं आ रहा था। आटा ख़त्म हो गया था। चिड़िया भी रोटी का इंतज़ार करके चली गई थी। मोची ने कई दफ़ा उठकर पानी पिया। इसको भूख लग रही थी। इसे अपनी बीवी और बच्चों की भी फिक्र थी। शाम को थका हारा उदास घर आया। घर में अब कोई इलाज नहीं था। सब भूखे ही सो गए। इस आलम में 2 दिन और भी गुजर गए। पानी के सिवा इनके पेट में कुछ नहीं गया था। सब भूख से निढाल हो गए थे। घर में कोई ऐसी चीज़ भी नहीं थी जो बेचकर आटा ले आते। मोची की बीवी रोने लगी और बोली, मासूम बच्चे मर जाएंगे। 4 दिन से इनके पेट में एक दाना भी नहीं गया। इन बच्चों का क्या कसूर? तुम सामने वाले घर जाओ, वहाँ आज कोई दावत है। बाहर देगें पक रही हैं। तुम पड़ोसी से कुछ पैसे या खाना मांग लो ताकि इन बच्चों का पेट भर जाए। मोची उदास बैठा था। कहने लगा, नेक वक्त सामने वाला पड़ोसी बड़ा मगरूर है। मैं किसी का एहसान नहीं लेना चाहता, मगर इन बच्चों की हालत भी नहीं देखी जा रही मुझसे। इससे कोई उम्मीद तो नहीं, लेकिन तुम कहती हो तो चला जाता हूँ। शायद अल्लाह ताला इसके दिल में रहम डाल दे। मोची ने अपने पड़ोसी को जाकर सलाम किया और कहा, मेरे बच्चे 4 दिन से भूखे हैं। तुम्हारे यहाँ कुछ देगें पक रही हैं तो इनके लिए कुछ खाना दे दो। अगर तुम्हें यकीन नहीं आता तो तुम घर आकर देख सकते हो। इस मगरूर आदमी ने मोची को एक भी ना सुनी और इसे धक्के मारकर बाहर निकाल दिया। मोची कमज़ोर आदमी था, नीचे गिर गया और सर पर चोट आ गई। इसके बाद मोची परेशान होकर मस्जिद की तरफ चल दिया। इस हाल में घर जाने की हिम्मत ना थी। बच्चे तो खाने की आस लगाए बाप का इंतज़ार कर रहे थे। मस्जिद में जाकर इसने पहले तो पेशानी को साफ़ किया, फिर वज़ू करके नमाज़ पढ़ी और अल्लाह ताला से रो रो कर गुनाहों की माफ़ी मांगते रोते रोते कहने लगा, अल्लाह, बादशाही का मालिक तो ही है, जिसको इज़्ज़त चाहे दे और जिसको चाहे ज़िल्लत दे। तेरे ही हाथ में खैर है, बेशक तू हर चीज़ पर कादिर है। वो रोता जा रहा था और ये आयत पढ़ता जा रहा था।
اتنے میں مسجد کے اندر ایک شخص داخل ہوا، اس نے موچی کی زبان سے یہ آیات سنی، اس کے دل پر بڑا اثر ہوا، اس نے وضو کر کے نماز پڑھی، نماز پڑھ کر اس نے موچی کو سلام کیا اور کہنے لگا، میں ایک تاجر ہوں، اپنا مال لے کر اس شہر میں آیا ہوں، آتے ہی یہ مصیبت ٹوٹی کہ میرا وفادار ملازم فوت ہو گیا، اب مجھے ایک ملازم کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ کے گھر میں ہو، اور میں بھی اگر تم میرے ساتھ مل کر کام کرو تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارا حق پورا پورا ادا کروں گا، اور تم بھی وعدہ کرو کہ ایمانداری سے کام کرو گے۔ موچی نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا سن لی تھی۔ اس شخص نے موچی کو کچھ رقم دی، موچی بازار سے کھانا خرید کر گھر لے گیا، سب نے ساتھ مل کر کھانا کھایا، موچی نے تاجر کے ساتھ مل کر کام شروع کر دیا، تھوڑی ہی مدت میں اس کے پاس بہت سے پیسے جمع ہو گئے، جب سوداگر اپنے وطن واپس جانے لگا تو موچی نے خود تجارت شروع کر دی، اللہ تعالیٰ نے تجارت میں برکت دی اور چند سال ہی میں شہر کا امیر ترین آدمی بن گیا۔ موچی نے ایک خوبصورت مکان بنوایا، وہی آیات جو ہر وقت پڑھتا تھا ایک پتھر پر لکھوا کر اپنے مکان پر لگوا دی۔ اب اس کے ہاں کئی نوکر کام کرتے تھے، وہ بچے خانے میں بہت سارا کھانا پکتا تھا، کوئی غریب آدمی آتا تو موچی اس کی عزت و اکرام کے ساتھ بٹھاتا، کھانا کھلاتا اور اس کی مدد کرتا۔ درخت پر جو چڑیاں رہتی تھیں موچی نے بھی نہیں بھولا تھا، وہ ڈھیر سارا دانہ چڑیوں کو ڈال کر آتا۔ ایک دفعہ سردی کا موسم تھا، بارش ہو رہی تھی، رات کے وقت کسی نے دروازے پر دستک دی، نوکر نے دروازہ کھولا، ایک آدمی پھٹے پرانے کپڑوں میں دروازے پر کھڑا کانپ رہا تھا، نوکر اسے اندر لے آیا، کمرے میں اٹھایا، اس کو کپڑے لا کر دیے، باورچی خانے سے جا کر گرم گرم کھانا لا کر اس کے سامنے رکھا۔ اس آدمی کی یہ حالت دیکھ کر نوکر رونے لگا، اتفاق سے موچی جاگ رہا تھا، اس نے نوکر کو روتے دیکھ کر پوچھا، کیا بات ہے حضور، آپ کے دروازے پر جو آیات لکھی ہیں ان کا مطلب آج میری سمجھ میں آیا ہے۔ ابھی جو فقیر آیا چند سال پہلے یہ بڑا امیر آدمی تھا اور اس کا بہت بڑا مکان تھا، اس کے پاس بہت سی دولت تھی، مگر یہ ہر آدمی کو حقیر جان کر ذلیل کرتا تھا، کسی کو صدقہ خیرات تک نہیں دیتا تھا۔ آج اللہ تعالیٰ نے اسے خود فقیر بنا کر یہاں بھیجا ہے۔ میں اس کے گھر میں ملازم تھا، میرا بچہ بیمار پڑا، میں نے کچھ روپے مانگے، اس نے مجھے دھکے دے کر نکال دیا، میرا بچہ علاج نہ ہونے سے مر گیا، آج اسے اس برے حال میں دیکھ کر مجھے رونا آ گیا۔ واقعی اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، عزت اور ذلت اسی کے ہاتھ میں ہے۔ موچی دوسرے کمرے میں گیا تو دیکھا کہ اس کا وہی مغرور پڑوسی کھانا کھا رہا ہے جس نے اسے دھکے دے کر باہر نکالا تھا۔ موچی نے اس کو سلام کیا اور کہا، میں آپ کا وہی غریب پڑوسی ہوں جو موچی کا کام کرتا تھا، ایک بار کئی دن کے فاقے نے مجھے آپ کے دروازے پر جانے پر مجبور کر دیا تھا، آپ نے دھکے دے کر باہر نکلوا دیا تھا، میری پیشانی پر اس دن لگنے والی چوٹ کا نشان ابھی تک موجود ہے۔ پڑوسی نے موچی کو پہچان لیا، وہ روتے کہنے لگا، اللہ تعالیٰ نے مجھے سزا دے دی، میرا سارا کاروبار تباہ ہو گیا، بیوی مر گئی، بچے آوارہ ہو گئے اور میں خود بیمار ہو گیا ہوں، مکان بھی بک گیا ہے، اب نہ سر چھپانے کا ٹھکانہ ہے نہ کوئی آسرا۔ سچ ہے جو بھی دولت پر غرور کرتا ہے اس کا انجام خراب ہوتا ہے۔ واقعی اللہ تعالیٰ جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت دے، اس کے ہاتھ میں خیر اور وہ ہر چیز کا مالک ہے۔ موچی نے کہا، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ پیسہ تو آنے جانے چیز ہے، اس پر غرور کرنا اچھی بات نہیں ہے۔ خیر تمہیں اب بہت سزا مل چکی ہے، سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر مہربان ہے، وہ ضرور تمہاری توبہ قبول کرے گا۔ میں تمہیں کچھ رقم دیتا ہوں، اس سے تم تجارت کرو، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا، اس کے ہاتھ میں خیر ہے اور وہ ہر چیز کا مالک ہے، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو معزز دوستو، یہ ایک چھوٹی سی سبق موز کہانی تھی، ہمارے چینل نوبل ورلڈ وائس کو سبسکرائب کر دیجئے، اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔